अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे व्यूवर्स, उम्मीद करती हूँ कि इंशाल्लाह आप लोग जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे। तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ कि मेरी ये वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला। आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली कर लें, बेल आइकन को दबा लें ताकि आने वाली वीडियो आपको मिल सके। जिस तरह के आप जानते हैं कि मैं अक्सर कहीं ना कहीं गई होती हूँ या घूम फिर रही होती हूँ, तो आना जाना बहुत ज़्यादा होता है, ट्रैवलिंग बहुत ज़्यादा है, होटलिंग बहुत ज़्यादा है, तो मैं मुख्तलिफ टॉपिक पे वीडियो बना रही होती हूँ। जो टॉपिक मुझे मिल जाता है मैं उसी पे वीडियो बना देती हूँ। मैं स्पेशल किसी वीडियो के लिए कहीं नहीं जाती। तो ऐसा ही एक मेरे जहन में ख्याल आया कि मैं मारिया की बात करूं, क्यों ना, क्योंकि मारिया तो मेरे पास रोज़ ही होती है। तो मारिया कौन है, मारिया कहाँ से मेरे पास आई, मुझे ये कैसे मिली, मेरा इसका क्या ताल्लुक है। मेरी जो वीडियो है वो हर वीडियो जो है वो हकीकत पर मबनी है और वो मुआशरे से जुड़ी हुई हकीकतों को सामने लेकर आती है। और ये चलती फिरती कहानियां हैं जो हमारे शायद ख्याल में हम सोचते हैं कि ऐसा होता होगा, लेकिन ये हकीकतें हैं जो बाज़ औक़ात हमारे सामने भी होती हैं तो हम उन्हें देखना शायद गवारा नहीं करते। मारिया जो है एक अफ़गानी बच्ची है और ये बहुत कमज़ोर सी थी। 10 दिन की होगी कम से कम जब ये मेरे पास आई थी। अभी ये है तकरीबन कोई 1 महीना 20 दिन या इतनी होगी। तो मारिया बहुत ही कमज़ोर थी। जिस दिन ये मुझे मिली थी बहुत ज़्यादा प्यासी थी, बहुत ज़्यादा निढाल थी। और जैसे ही मैंने अपना गेट बाहर खोला तो मुझे मारिया जो है वो एक तोड़ा सा था, बोरा जिसको कहते हैं, जिसमें गंदम आती है या खाद के जो होते हैं, उस तरह का एक तोड़ा था। मारिया उसके ऊपर पड़ी हुई थी और साथ उसका पंखा रखा हुआ था। जब से मारिया आई है मेरा और हमना का खिलौना बन गई है। पहले पीनट होता था, मफिन होता था और बाकी बिल्लियां भी होती थी, लेकिन अब जब से मारिया आई है हम इसके साथ बहुत अच्छा टाइम पास करते हैं। मारिया को बांधते हम इसलिए हैं क्योंकि ये पठान अक्सर ही बांधते हैं, लेकिन हमारी मजबूरी यह है कि अगर हम मारिया को बांधे नहीं इस तरीके से और पैम्पर लगा दें तो मारिया बहुत ज़्यादा रोती है और चरपाई वाले झूले में बहुत खुश रहती है, पर वो झूला हमारे पास है नहीं तो हम इसको बस ऐसे ऐसे झुलाते रहते हैं या फीड शीट करके सो जाती है। क्योंकि मौसम ठंडा होता है। जब आई थी तो इस तोड़े में, ऐसे तोड़े में थी और ऐसे ही हमने इसको मतलब ऊपर से उठाया था। बंद तो नहीं थी, ऊपर खुली जगह पे रखी हुई थी। मेरे घर के बाहर दरख्त है और साथ ये पंखा रखा हुआ था। आवाज़ आती है मुझे, बाजी बाजी बाजी। ये अक्सर मेरे पास इसकी माँ आती रहती है, कभी खाना लेकर जाती है, कभी वैसे आती है और बाहर तक ही आती है। तो मैं आवाज़ देती हूँ कि अच्छा मैं आ रही हूँ, और मेरी आवाज़ से पहले ही मैं जब जाती हूँ बाहर तो कोई नहीं होता, ये बच्ची पड़ी होती है और वो तोड़ा पड़ा होता है और पंखा पड़ा होता है। मैं बड़ी हैरान होती हूँ कि इसकी माँ इसको छोड़ के क्यों चली गई है और कहाँ चली गई है। तो उसने बताया कि ये जो मेरा बेटा साथ है ये भाग गया था, पता नहीं किस मुझसे लड़ा है और भाग गया, तो इसको घर का नहीं पता, तो मैं इसके पीछे भागी। क्योंकि बेटियां तो मेरी 5 हैं, बेटे मेरे 2 ही हैं, और ये बहुत गुस्से वाला है और नाराज़ होकर चला गया था कि मुझे बैट लेकर दो। मैं बैट नहीं लेकर दे सकी तो मुझे मारिया को यहाँ छोड़ना पड़ा कि बाजी बाहर ज़रूर आएगी और मारिया को अंदर ले जाएगी। खैर मैं उसको अंदर ले आई। वो बच्ची बड़ी निटाल थी। 4-5 घंटे तक वो बच्ची जो है मेरे पास रही। मैंने उसको पानी वगैरह दिया और बड़ी परेशान थी। उस दिन तो मैं बड़ी परेशान थी कि अल्लाह अब इस बच्ची का क्या होगा और मैं इसको कैसे संभालूंगी, ये कौन रख के चला गया। इतना मुझे मालूम हो गया था कि रखा किसी पठानी नहीं है, क्योंकि ये लिपटी हुई ऐसे थी। लेकिन बड़ी हैरत होती है कि अल्लाह माफ़ करे, अल्लाह माफ़ करे, कहीं बच्चे नहीं हैं, कहीं खाना नहीं है। इनके पास खाना नहीं है तो बच्चे हैं। अब ये बच्ची देने को भी तैयार है, मुझे कहती है मैं आपको देती हूँ, मेरी कुछ पैसों की मदद कर दो। लेकिन मैं तो खैर बच्ची रखने को क्या करूँ, मेरी सेहत इजाज़त नहीं देती कि मैं बच्ची पाल सकूँ। बच्चा संभालना बहुत मुश्किल काम है। लेकिन वो कहती है कोई और भी लेना चाहे तो मैं दे दूंगी, क्योंकि मैंने वापस अफगानिस्तान जाना है, इनका बाप बीमार है और मेरी 5 बेटियां हैं। हमारे लिए बेटियां फ़ायदेमंद होती हैं। जब ये बड़ी भी होगी तो मैंने इसको ज़ाहिर है मुँह मांगे पैसों पे ही देना है। आजकल रेट जो है वो 15 लाख चल रहा है, उस ज़माने में खुदा जाने क्या होगा। सवाल ये नहीं है, सवाल ये है कि क्या बच्चे या जिंदगी इतनी सस्ती है कि पैसों के अवज़ बिकती है।
میں نے کہا تو یہ بچی ماں کا دودھ پیتی ہے، اسے اپنے آپ سے جدا نہ کرو اور اس کو گرمی میں نہ گھمایا کرو۔ تو اس نے کہا کیا کروں، اگر گرمی میں نہ گھماؤں تو کھاؤں کہاں سے؟ افغانستان گئے تھے، وہاں سے دوبارہ ہم چوری واپس آئے پہاڑوں سے، 6 دن ہمیں 5 راتیں اور 6 دن لگے، اور یہ بچے ساتھ تھے۔ کتنا مشکل تھا پہاڑ کود کے تنگ و مطلب مشکل راستوں سے آنا، لیکن مجبوری تھی کیونکہ ہمارے وہاں کھانا نہیں تھا، طالبان عورتوں کو کام نہیں کرنے دیتے، طالبان ہمیں نکلنے نہیں دیتے۔ ادھر تو ہم عورتیں بھی مردوں کے شانہ بشانہ چل کے، چاہے ہم ٹکڑے مانگتے ہیں چاہے کاغذ چنتے ہیں، ہم اپنی زندگی گزار لیتے۔ ماریا اس طرح اب دن کو ہمارے پاس آ جاتی ہے اور ہم اس کو کھانا پینا، پانی شانی، دودھ شود دے دیتے ہیں۔ میں نے ہی اس کو کہا تھا کہ گرمی بہت ہوتی ہے، اس کو چھوڑ دیا کرو، اور شام کو وہ جاتے ہوئے اسے لے جاتی ہے۔ میں جب تک کر سکتی ہوں کروں گی، جب گرمی تھوڑا بہتر ہو گئی تو پھر وہ اس کو لے جائے گی، لیکن پکا رکھنا میرا مشکل ہے۔ اور جس کو بیچارے کو کسی کو اگر اب ضرورت ہوگی تو وہ اگر کوئی لینا چاہے تو پھر بتائیے گا کہ اس کی ماں سے بات کروں گی، یہ 2-4 دنوں میں چلے جائیں گے، کیونکہ وہ کہتی ہے اب میں چلی جاؤں گی کہ پولیس بڑا تنگ کرتی ہے۔ تو زندگی کی یہ ایک کہانی ہے، حقیقت ہے، لیکن کہانی ہے حقیقت کے روپ میں، اور زندگی ہمیں ہر رنگ دکھاتی ہے، کہیں بچے نہیں ہیں، کہیں کھانے والے نہیں ہیں۔ بس یہ اللہ کا نظام ہے جو وہ خود ہی جانتا ہے وہ کیسے چلا رہے ہیں اور کیسے چلتا ہے۔ 1 منٹ بندہ اس گرمی میں نہیں رہ سکتا، اور یہ چھوٹی سی بچی گرمی میں پھرتی ہے، پر بس رب ہے جو چلا رہا ہے۔ میں بلیوں کو، کتوں کو بھی گرمی میں پانی کھانا اس لیے دیتی ہوں کہ اللہ کے خوف سے، اور اس کو بھی اسی لیے رکھتی ہوں کہ اللہ کے خوف سے۔ باقی پکا میں کیسے لوں، میں تو خود اتنی صحت مند نہیں ہوں جو بچے کو سنبھال سکوں، اور یہ ایک بہت بڑی ذمہ داری ہے۔ اگر میں نے لے لی اور میں نے اس کو سنبھالا نہیں تو اللہ مجھ سے ضرور پوچھے گا، کیونکہ یہ کوئی کھلونا نہیں ہے جو میں پھر کسی کو دے دوں گی۔ بس اللہ ان کے نصیب اچھے کرے، بیٹیاں ہوں یا بیٹے ہوں، اپنے ماں باپ کی گود میں پلیں، اور رب ان کے لیے آسانیاں کرے، کیونکہ یہ در در کے دھکے کھانے والی چیزیں نہیں ہیں۔ اپنے ماں باپ بڑا خیال رکھتے ہیں، وہ بھی اس سے بہت پیار کرتی ہے، یہ نہیں اس کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں جب وہ یہ بات کہتی ہے، لیکن یہ ہے کہ وہ مجبور ہے، اس کے پاس کھانا نہیں ہے، دودھ نہیں ہے، گھر نہیں ہے، رہائش نہیں ہے، تو مجبوریاں جو ہیں اس کے سر پہ ہیں۔ وہ کہتی ہے اب یہ بڑی جو 3 بیٹیاں یہ میں نے دے دی ہیں، ان کے پیسے بھی میں کھا چکی ہوں، اب یہ ایک جو ساتھ پھرا رہی تھی ماریا، 15 سال کی ماریا ہے، اگر مطلب اس کو بھی اب کسی کو دوں گی تو میں پیسے لے کر ہی دوں گی، ایسے نہیں ہوگا۔ اور بیٹوں کی شادیاں بھی میں کروں گی تو میں لڑکیاں پیسوں سے ہی لے کر آؤں گی، کیونکہ ہمارا یہ سسٹم ہے، ہمارا یہ رواج ہے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ حکومتیں اگر اچھی ہوں تو یہ لوگ در بدر نہ ہوں۔ طالبان کو چاہیے کہ خواتین کو کام کرنے کی اجازت دی جائے، ان کو تھوڑا ان کے لیے آسانیاں کی جائیں، یہ لوگ بہت مشکلوں میں ہیں۔ تو بس اللہ تعالیٰ رحم کرے۔ ماریا کے ساتھ دل بڑا لگ گیا ہے، لیکن اب جب یہ چلی جائے گی تو مشکل ہوگی، پر پھر اللہ مالک ہے، پیٹ کے ساتھ بھی دل لگ جاتا ہے تو ہم چھوڑ نہیں پاتے۔ لیکن کیا کریں، بہت سارے لوگ چلے گئے میرے ساتھ، کہ میرے اٹک میں افغانی تھے رحمت اللہ وغیرہ، وہ بھی چلے گئے، ایک وحید اللہ ہوتا تھا وہ بھی چلا گیا، بہت سارے افغانی چھوڑ کے جا رہے ہیں۔ ٹائم انہوں نے اپنی زندگی کا ایک دور یہاں گزارا ہے، اور بس جانا ہے اپنے ملکوں کو، ظاہر ریفیوجی ہے، یہ گئے تھے واپس آ گئے کیونکہ یہ نزدیک ہیں، لیکن اب ان کو بھی پاکستان رہنے کے لیے ویزا چاہیے، اور ویزا پالیسی اب سخت ہو گئی ہے۔ پھر تھوڑا بہت نرمی امریکہ نے ہمیں پھر جو کہا ہے کہ ان کو رکھو، تو ابھی شاید پھر تھوڑی پالیسی میں نرمی کی گئی ہے۔ باقی جڑے رہیں مزید اچھی ویڈیو کے لیے، حقیقی کہانیاں دیکھنے کے لیے، حقیقت کی زندگی دیکھنے کے لیے۔ کل جو میں نے آپ لوگوں کو سلم ایریا دکھایا تھا وہ بھی دیکھ کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں اور رونے کو دل کرتا ہے۔ بس یہ زندگی ہے اور بس اسی طرح چلتی رہے گی۔ اس کے ساتھ مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔